नाजरीन तकरीबन 20 साल यार मो तुम तारीखी गई गया बिसुमी के तुम फायदा गए मटे जुटपट गाना हम सेशन अनोसन तो वह काफ़ी गुतो हुनर तुम फायदा गए मटे और मुंतकिल के मानी में और काफ़ी वो आइडिया ज़बरदस्त ये सब और वो काफ़ी कामयाब हुई शवाजा गुते मी वतन गना खुशहाली बिला गुते फोर्ट मॉडल एंड 10 मन बल्कि फोर्ट मॉडल 10 मनन 800 साल पुराना مامان مالل لك كل مدينة جلجل بلتستان لو دا خشنة كهندو لو بوتين جيامي يتأتوا مي بيرمان إلجوم مي نوس بام كأوغانا بوتين شريش منيمي تو مالل ك مي بلتتلو هن بوت تاريخي هن أهم ثانغن بلا أميت ألتميت هدين يارمو بلا تو مي كوه خاص كات باسكاو تجاني مي هرانغلو هنا إيرينو هنار بلا أمينن إسماعيل باي كمشو तो खीने इतना संभाती मी के उरीनी तो हुनरे बेलटे एवरियस लके इते गने खूब बासिकाउट गटिनो तनीनिंग के गे यार बेजाते चम के इते जुवन गे लोटुम सोती मी लोटुम नो इते डिरिमुस गटिनो दुतुन हंदिशन लो हहनते नुदिलिनिन इरीन जरियाते मी गुते अल्तम बिथा देने यारुम गुते थांग बेलटे देश मनस बिलुम किते हुनर ई ओल त्रिमी और ओय किनस चमाटे तिमी